बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे चैनल द स्कॉलर्स आउटलुक में खुश आमदीद, जहाँ आपको मुख्तलिफ मौज़ूआत पर जदीद, बसीरत अफरोज़ एंड फ़िक्र अंगेज़ तज्ज़िये मिलेंगे। वीडियो ज़रूर देखें और ताज़ा तरीन एडिशन के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज का मौजू इंतहाई अहम है। अगर खुदा रहीम है तो दुनिया में तकलीफ़ें क्यों मौजूद हैं? ये सवाल अक्सर मुल्हिदीन की तरफ से उठाया जाता है। इसलिए ज़रूरी है कि मुसलमान अहले फ़िक्र इसे कुरान करीम की रहनुमाई और मज़बूत अक़ली दलाइल की रोशनी में वाज़ह करें। कुरान मजीद दुख और तकलीफ़ को इंसानी ज़िंदगी का बामक़सद हिस्सा करार देता है, ना कि खुदा की रहमत के मुनाफी। कुरान सिखाता है कि ज़िंदगी एक आज़माइश है, जैसा कि सूरह बकरा आयत 156 में इरशाद फरमाया है, वलनब्लुवन्नकुम बिश्शैइन मिनल खौफ़ि वल-जु'i व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफ़ुसि वस्समराति व बश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम ज़रूर तुम्हें आज़माएंगे खौफ, भूख, माल, जानों और फलों की कमी से, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो जो मुसीबत आने पर कहते हैं हम अल्लाह के हैं और हमें उसकी तरफ लौट कर जाना है। इस आयत से वाज़ह होता है कि मुश्किलात इंसान में सब्र, ईमान, इनकिसारी और अखलाकी क़ुव्वत पैदा करती हैं। ये वो औसाफ हैं जो आज़माइशों के ज़रिए परवान चढ़ते हैं। कुरान ये भी बताता है कि तकलीफ़ें रूहानी तरक्की, बातिनी पाकीज़गी और अल्लाह पर गहरा भरोसा पैदा करती हैं। अक़ली और फ़लसफ़ियाना नुक्ते नज़र से भी अगर दुनिया में कोई दुख ना होता तो ना आज़ाद मर्ज़ी बाक़ी रहती, ना अखलाकी ज़िम्मेदारी, न ज़ाती नशोनुमा। अगर खुदा हर तकलीफ़ फ़ौरन ख़त्म कर देता तो उसे इंसानी आज़ादी, फ़ितरी असबाब व नताइज और ज़िंदगी के बुनियादी ढांचे को भी बदलना पड़ता। जदीद मंतिक कहती है कि मानखेज़ दुनिया तज़ाद के बगैर मुमकिन नहीं। मिसाल के तौर पे खुशी का एहसास इंसान उस वक्त करता है जब वो गम से दो चार होता है। बहादुरी का सही मफ़हूम उस वक्त नज़र आता है जब उसके मुकाबले में खौफ पैदा होता है। रहमदिली का तसव्वुर तकलीफ़ के वजूद से पैदा होती है। लिहाजा तकलीफ़ का होना खुदा की रहमत के ख़िलाफ़ नहीं, बल्कि इंसानी तजर्बे और रूहानी इर्तिक़ा का ज़रिया है। कुरान कभी दुख का इनकार नहीं करता, बल्कि उसका मकसद बयान करता है। कुरान मानता है कि दुनिया में जुल्म, दर्द, नाइंसाफ़ी और सानियात मौजूद हैं। ये आयात और ये तमाम चीज़ें मोमिन को ज़िंदगी के अखलाकी और रूहानी चैलेंजेस के लिए तैयार करती हैं और याद दिलाती हैं
کہ آزمائشیں بے مقصد نہیں بلکہ انسانی زندگی کے تانے بانے میں شامل ہیں۔ مزید وضاحت فرمائیں۔ یہ دنیا جنت نہیں، یہ آزمائش کی جگہ ہے۔ اگر دنیا میں نہ دکھ ہوتا، نہ ظلم، نہ برائی، تو پھر امتحان ہی ختم ہو جاتا۔ اللہ نے انسان کو آزاد ارادہ دیا ہے۔ کچھ لوگ اسے خیر کے لیے استعمال کرتے ہیں، کچھ لوگ اسے شر کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اگر آزادی نہ ہو تو انسان روبوٹ بن جائے گا، اخلاقی وجود نہ رہے۔ اصل جزا اور سزا آخرت میں ملے گی۔ تو یہ توقع کرنا کہ اللہ تعالیٰ فوری طور پہ عذاب بھیج دے تو یہ سوچنا مناسب نہیں ہے۔ لفظ لَنَبْلُوَنَّکُم یہ بتاتا ہے کہ آزمائش لازمی ہے۔ اس سے تکلیف برترتیبی نہیں رہتی بلکہ بامقصد اور حکمت پر مبنی بن جاتی ہے۔ آیت میں آزمائشوں کی 5 اقسام بیان ہوئی ہیں جو انسانی کمزوری کے پورے دائرے کا احاطہ کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ متقیوں کو، انسانوں کو ان بنیاد پہ آزماتا ہے، خوف پیدا کر کے، یعنی ذہنی اور جذباتی بے چینی پیدا کرتا ہے، بھوک پیدا کر کے، یعنی غربت اور جسمانی محرومی، مال کی کمی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، یعنی معاشی عدم استحکام پیدا کر کے، جانوں کا نقصان، موت دے کر کے، جدائی اور فنا کر کے، پھلوں کی کمی پیدا کر کے انسانوں کو آزماتا ہے، یعنی انسان کی محنت ضائع ہو جاتی ہے، روزگار کا نقصان، موسمی مشکلات، ان تمام بنیادوں پہ اللہ تعالیٰ انسانوں کو آزماتا ہے۔ لیکن ساتھ ہی صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے، جو مصیبت میں کہتے ہیں ہم اللہ کے ہیں اور اسی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اس لحاظ سے صبر کا مطلب بے عملی نہیں بلکہ ایک نظریہ حیات ہے۔ یہ آیت انسان کو یہ زاویہ دیتی ہے کہ مشکلات روحانی ترقی، پاکیزگی اور اللہ کے قرب کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ قرآن تکلیف کو بے معنی نہیں بلکہ بامقصد قرار دیتا ہے۔ قرآن کہتا ہے اگر اللہ چاہتا تو تمام انسانوں کو زبردستی ہدایت دے دیتا، جسے ہم انگلش میں فورسڈ گائیڈنس کہتے ہیں، لیکن یہ بے معنی ہوتا۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے فری ول دیا ہے اور خاص طور سے متقیوں کو اللہ تعالیٰ مختلف آزمائش میں ڈالتا ہے، لیکن اگر وہ پورے صبر اور استحکام کے ساتھ اس کا مقابلہ کرتے ہیں تو ان کو اللہ تعالیٰ اجر عظیم سے نوازتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔